इस कदर टूट के ना चाह मुझे, चाहिए कर्ज बेपनाह मुझे। क्या बताऊं तजर्बा कारों ने कर दिया पकड़ के तबाह मुझे। तजर्बात है अभी तक जारी, इसलिए तो आ रहे हैं वासी चौधरी। देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आप लोगों के? ठीक सर, आप कैसे हैं? बिल्कुल आज ठीक तो ठाक। ग्रेजुएट चौधरी लग रहे हैं सर। अरे बाबा, इस तरह ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਚਲਦੀ ਬੱਸ ਤੋਂ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਸਿੰਘਮ। अच्छा, ऐसे चौधरीयों के मेहमान चले जाओ ना, फौरन कहेंगे चाह पाजी मैं ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਣਵਾ ਰਿਹਾ, ਪੀਜ਼ਾ ਮੰਗਾ ਲਓ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਆਪਣੀ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਗੇਟ 'ਚ ਵੱਜ ਕੇ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕੋਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਗੇਟ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਕਿ नहीं। बुलाते हैं अपने आज के पहले मेहमान को। एक्स लॉ मिनिस्टर हैं उस पंजाब असेंबली के जो के तोड़ दी गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक जनाब खुर्रम शहजाद विर्क। उनका साथ देने के लिए हमारी दूसरी मेहमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एमपी थी पंजाब असेंबली के अंदर, मोहतरमा सलमा भट्ट। वेलकम टू द शो जी, बड़े प्यारे मेहमान हैं आज हमारे प्यारे मेहमान। खुर्रम भी, शहजाद भी हैं और विर्क भी। इनके साथ हैं जलवा फरमा PMLN की सलमा भट्ट भी। इन दोनों के सामने वासे चौधरी हैं, मेरे साथ हैं पिया और रुखमान नट खट भी। वो मेरी आंखों में सूरज की किरणों की तरह चुभ जाएगा। पता नहीं था कि वो मुझे इतना सताएगा। आज पीटीआई और नून लीग आमने सामने हो गए हैं क्या सर? आज तो मुकाबले का मजा आएगा। जी खुर्रम साहब, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, मजा तो आएगा इंशाल्लाह जब आमने सामने आएंगे। अच्छा, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। चोई साहब, आप खैरियत से? बिल्कुल ठीक हैं? जी, अल्लाह का बहुत शुक्र। शुक्रिया। सलमा जी, आपके क्या हाल हैं? जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र। आई बिलीव दिस इज योर फर्स्ट टाइम ऑन द शो। जी यस। बिल्कुल, और मैं देख रहा हूँ कि आप लोगों ने एक तरह से बड़ी एक मैचिंग भी की हुई है, कुछ शेड्स एक तरह के लग रहे हैं। क्या इसकी वजह यह है कि आजकल माहौल एक सा हो चुका हुआ है आप लोगों के लिए? नहीं जी, माहौल बड़ा बेहतर हो गया हमारा माशाल्लाह से। अच्छा, आप लोगों का बेहतर हुआ हुआ है। वैसे आप पहली दफा असेंबली में आई थी जी बिल्कुल। और वो असेंबली तोड़ दी, बस देख लें। और आप सर मिनिस्टर थे, असेंबली तोड़ दी। हाँ, हमने अच्छा किया ना, असेंबली तोड़ दी। अच्छा फुल टर्म के लिए आएंगे ना अब इंशाल्लाह। अच्छा, फुल टर्म के लिए आएंगे इसलिए उन्होंने तोड़ दी। मगर वो देखिए, उनकी पहली बारी थोड़े दिन वेट ही कर लेते हैं इंसान। वो तो फिर भी उन्होंने कुछ टाइम स्पेंड किया, 2 साल स्पेंड किया, हमने तो 5 माह स्पेंड किया। इसका मतलब हम पायदार हैं। आप लोग पार्टी हैं या सीमेंट हैं? हम मकबूल पार्टी। मकबूल पार्टी हैं आप। अच्छा, तो ये लोग क्या हैं? ये नाकाबिले कबूल पार्टी। वैसे नाकाबिले कबूल किसको है? अवाम को। ये आप लोगों ने अवाम किसका नाम रखा हुआ? ये अवाम को है जो अपने हक से फैसला करे। इलेक्शन हो रहे हैं वैसे? जी इंशाल्लाह इलेक्शन तो होने ही है। कब? जी इलेक्शन जब भी हो। जब भी क्या? कब? आप 2030 में कराए, हम बैठे रहेंगे? जी मेरा ख्याल है कि 2008 से पहले ऐसे ही होता था। क्या? कि बड़ा अनफॉर्चुनेट था जो कि इलेक्शंस बड़ा अरसा नहीं भी होते थे बीच। मगर 2008 से पहले तो फिर नून लीग भी नहीं यहाँ पे होती थी। नहीं, नून लीग थी। नहीं, वो वाली तो नहीं थी ना जो कैसल वाली होती है। इलेक्शन डेफिनेटली होंगे, अपने वक्त पे होंगे, और मेरा ख्याल है कॉन्स्टिट्यूशनल वक्त पे अब जी बिल्कुल होने चाहिए। आपको लग रहा है सर इलेक्शन होने जा रहे हैं? होंगे इंशाल्लाह, क्यों नहीं होंगे, क्यों नहीं होने चाहिए। टाइम पे, वक्त पे इलेक्शन होने चाहिए। मतलब आइन है, आप पूरा मुल्क चला रहे हैं एक कानून के तहत, एक ज़ाब्ते के तहत। हम पहले भी बैठे हुए हैं एक कानून के तहत। ये तो कोई बात नहीं है कि आप उनको लिंगर ऑन करवाते जाएं। आप इनकी स्टेटमेंट्स देखें, इनके जो बड़े बड़े जो वुज़रा भी बैठे हुए हैं। पहले वो कहते थे, सनाउल्लाह, आपने सुना होगा उनका बयान, या मैं आपको दोहरा के बता देता हूँ कि खान साहब अपनी असेंबली तहलील करें, हम अपनी असेंबली तहलील करते हैं तो ये आके इलेक्शन करवाएं। तो फिर बाद में कहते हैं इन्होंने तहलील नहीं करनी, तहलील नहीं करनी। तो जब तहलील हुई हैं अब वो छुप रहे हैं, सामने नहीं आते। मगर वो कह रहे हैं ना कि तरह कुछ एक दो बार बीच में कुछ ऐसी बातें सुनने को मिली हैं कि हालात नहीं है ऐसे कि इलेक्शन कराए जाएं। हालात में तो कोई ऐसी बात नहीं है। हालात पाकिस्तान में ऊपर नीचे होते रहते हैं। माजी में भी हो गया वकूआ को, वाक़या को इस तरह का।
کوئی سانحہ ہو گیا, اللہ تعالیٰ بچائے مطلب پاکستان پہلے کو بھی جو محفوظ مجھے یاد رکھے ہے اس سے. 2008 پہ بھی جب محترمہ کی شہادت کے بعد ہوا تھا Throughout تو 2 ہوتے مہینے رہے بعد آئی تھنک ڈیلے ہو گئے تھے, میکسیمم کوئی 2-3 مہینے میں ہو گئے تھے اس کے یہ بعد بس ان کے ہیلے بہانے ہیں, عوام میں تو جانا پڑے گا ان کو, وہ جانا چاہیے ان کو, وہ ڈر خوف ہے, وہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل سے عوام ان کا ڈر خوف دور کر دیں گی اور ہمیشہ کے لیے ان کو وہ سبق آئے گا کہ یہ ساری عمر یاد رکھیں گے. اب دیکھیں کہ مریم جب باہر سے آئی ہیں تو کتنا استقبال ہوا, ہر بندے کو پتہ ہے. اب ایک پارٹی کہاں پہ کھڑی ہوئی تھی اور وہ مجبور ہو گئی. شادی ہال کتنا بڑا ہوتا ہے چوہے صاحب بتائیں ذرا, شادی ہال میں بھی آگے آپ نے جگہ چھوڑی ہوئی ہے اور ایک چھوٹا سا فنکشن کر رہے ہیں مائنر سا, اور اس کو آپ نام دے تو رہے ہیں. شاید ہو سکتا ہے سادگی کے طور پہ. ہاں یہ تو پھر انہوں نے کہنا نا, سادگی تو اب ان کی ہے. نہیں وہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ شاید ہو سکتا ہے یہ موٹو ہو. کیا آپ کو لگتا ہے سلمہ جی ایسا نہیں کچھ؟ جی, آپ یہ خود موازنہ کر لیجئے کہ مریم نواز جو ہیں وہ والی لیڈر ہیں پاکستان کی جو جب 2019 میں بھی مجھے یاد ہے جب ظلم و جبر پی ٹی آئی کی حکومت کا اور عمران خان صاحب کا عروج پہ تھا, مظالم کی انتہا تھی, جس کو مرضی پکڑا جیل میں پھینکا. نواز شریف صاحب کوٹ لکھپت جیل میں تھے اور ہماری ساری ٹاپ لیڈرشپ جیل میں تھی. تو مریم نواز نے جب ریلیاں نکالی تھی تو 5ویں ریلی پہ ان کا دم ٹوٹ گیا تھا. ان کو کوٹ لکھپت جیل میں ان کو اپنے والد کے سامنے ان کو گرفتار کرنا پڑا تھا. ابھی بھی دیکھیں, ابھی مہنگائی جب تباہی لائی ہوئی ہے, اور تو مہنگائی ایسی کی تھی نا مریم نواز شریف آئی تھنک واحد وہ سیاسی لیڈر ہیں جو اس وقت عوام میں جا کر کھڑی ہوئی, بہاولپور گئیں, ملتان گئیں. اس کے برعکس آپ دیکھ لیں زمان پاک کے بنکر سے باہر نہیں نکل پا رہے لیڈر صاحب جو ہیں. تو کافی زمان پاک سے کب تک نکلنے کا چانس ہے؟ جو صاحب آپ کو پتہ ہے کہ جب سے ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا ہے ان کی فریکچر ہوئی ہے بون, اور وہ کیلشیم پراپر باقاعدہ طور پہ ان پہ نہیں آ سکا بون پہ. ڈاکٹر نے ٹائم دیا تھا 3 ماہ کا, تو ابھی تک اسی لیے, ورنہ انہوں نے بنی گلا چلے جانا تھا. ریسنٹلی بھی بات ہوئی لیکن انہوں نے کہا چونکہ وہاں پہ تھوڑا سا اوپر نیچے جگہ, تھوڑا ان کا گھر دور ہے جہاں پہ وہ بیٹھتے ہیں اپنے آفس میں, تو انہوں نے کہا آپ مزید تھوڑا سا وقت یہیں پہ گزاریں. اور یہ جو ڈرنے والی بات ہے نا, آپ کو پتہ ہے خان صاحب بالکل ڈرتے نہیں ہیں, نہ ڈر, بے باک. اور یہ میں صرف یہ اس شو کی زینت میں اپنے الفاظ بنا کے نہیں بول رہا ہوں, دنیا جانتی ہے ان کو کہ وہ بے بنگ, نہ ڈر, دلیر اور جرت والے بندے ہیں. اپنے اصحاب بھی ان کے مضبوط ہیں ان کے جسم کی طرح. اور انہوں نے جو ابھی یہ تحریک کا آغاز کیا تھا جہاں پہ پھر ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا, وہ ابھی بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ وہ اپنی تحریک کو وہیں سے چلائیں گے جہاں سے انہوں نے ختم کی تھی. اب گریجول آتے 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 یہ سٹیج آئی, انہوں نے اپنی اسمبلی تحلیل کی. ابھی پراپر باقاعدہ طور پہ ہم تیاری میں الیکشن کی, اپنے علاقوں میں کمپین ہم نے سٹارٹ کی ہوئی ہے, اور وہ رسپانس ہے چوہے صاحب میں آپ کو بتاؤں. اچھا جی, میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں پولنگ پہ اس دفعہ اپنے ایجنٹس بھی کھڑے کرنے پڑیں گے. یہ غلطی نہ کریے گا, بعد میں پھر یہی بات آپ لوگوں نے کہنے ہمارے ایجنٹ نہیں تھے اس لیے ان کے ایجنٹ کام دکھا گئے. ان کے تو ہوں گے ہی نہیں نا, تو ان کے ہوں گے ہی نہیں. چوہے صاحب وہ تو بےچارے منہ چھپاتے پھر رہے ہیں, یقین جانے. وہ خود ابھی کہہ رہے ہیں کہ مطلب کیا ہو گیا, کدھر کو بات چلی گئی, کدھر سے چلی تھی, اور وہ خود یقین کرے, یہ حقیقت بات ہے, وہ شرمندہ ہیں. آپ قیمتوں کی بات کیا کرنی بار بار, آپ سب کو پتہ ہے, سب یہاں پہ رہتے ہیں پاکستان میں, سب خریدتے ہیں کچھ نہ کچھ گھر کو آنے جانے کے لیے. ڈالر, قیمتیں, پتہ نہیں کیا کیا. خود میری بہن بیٹھی ہیں, ابھی ان سے پوچھیں کہ یہ بات کریں کہ کیا مہنگائی ہے یا نہیں ہے. وہ تو کہہ رہی ہیں مہنگائی ہے. اور دیکھیں نا اس کی وجہ کیا بنی مہنگائی کی. ماضی میں بھی جو انہوں نے کیا اور ابھی بھی جو ان کی گورنمنٹ کر رہی ہے, ان کا صرف ایک ہی ہے کہ انتقامی کارروائیاں کی جائیں, بیٹھ کے پکڑ دکڑ. کیا کر لیں گے یہ ہمیں پکڑ کے, کتنی دیر؟ یعنی کہ یقین جانے ہم کوئی ڈرتے ورتے نہیں ہیں جیلوں سے. کیا ہوگا, جیل میں چلے جائیں گے, یہاں بھی سانس لے رہے ہیں, وہاں پہ بھی لیں گے, وہاں بیٹھے رہیں گے. کیبل بھی آندی ہوتی ہونتے, بڑا مزہ ہے جیل دے وچ یار. ہاں 3-4 چینل چلتے, تسی جا کے ویکھ لو بس. لیکن باجی ایک گل دی سمجھ نہیں آئی کہ باجی مریم آئے نے جدوں اتنا استقبال کیتا ہو کہ یو کے سینچری کر کے آئے سے. وہ پاکستان آئی ڈبل سینچری بنائیں گی اس لیے کیا, اس کی پیشگی کیا, ابھی بعد میں بھی کریں گے. مگر مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے ایگری کرتی ہے اس چیز سے کہ مہنگائی بہت ہے؟ جی بالکل مہنگائی بہت ہے, لیکن ہمیں یہ بڑا کلیئر کرنا پڑے گا اور یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ مہنگائی کہاں سے آئی. زیادہ پیچھے نہ جائیں, اگر آپ 2013 سے 2018 تک, میں یاد دلانا چاہتی ہوں کہ مہنگائی نہیں تھی. 35 روپے کلو آٹا ملتا تھا جو 2018 تک سٹیبل رہا تھا. 140 روپے کلو گھی ملتا تھا جو بالکل سٹیبل رہا تھا. 50 روپے کلو چینی 55 روپے کلو سے باہر نہیں گئی تھی. ڈالر 105-6 روپے سے باہر نہیں گیا تھا, اور 5 سال تک یہ ساری چیزیں سٹیبل رہی تھی قیمتیں. اب جب 2018 میں جو حکومت ہم سے لے کر
ان کو چھین کر دی گئی تھی اور جس پہ ان کو مسلط کیا گیا تھا RTS بٹھا کر. ایک منٹ رکو, چھین کے کس نے دی؟ آپ کو پتا ہے چھین کے کس نے دی تھی؟ مجھے نہیں پتا. اچھا میں آپ کو پھر بتاؤں گی بعد میں. بعد میں کیوں ہے؟ مجھے اپنی بات مکمل کرنے دیں. 2018 میں پھر یہ ہوا کہ جب ہم ملک بہت اچھے صورتحال میں ان کو دے کر گئے, انہوں نے تباہی مچانی شروع کی عمران خان صاحب نے آ کے, جس میں انہوں نے پہلے 100 دن کا جو پلان دیا تھا کہ 100 دن میں کرپشن ختم کر دوں گا, نیا پاکستان بنا دوں گا. یہ ساری باتیں میرے سوال دیکھیں, میں بتا رہا ہوں آپ یہ ساری چیزیں نا ان بچوں کو اگر میں ابھی آن کروں ان کو یاد ہوں گی. میں پریسائز سے پوچھوں گا, 2018 میں آپ کہتے ہیں کہ ملک آپ نے دیا بڑا اچھا تھا, اوکے, بالکل 2018 کا یہ اچھا ملک جو ہے 2022 کے مارچ کے بعد سے ہی کیوں خراب ہونا شروع ہوا؟ جی, یہ 2022 کے مارچ سے پہلے خراب ہو چکا تھا. فیبرری میں 2022 کے فیبرری میں IMF کے ساتھ جو ریوائز کیا گیا تھا معاہدہ, بیسیکلی وہ تباہی کا موجب تھا, جو بنا کر جب عمران خان صاحب کو یہ پتا چلا کہ اب میں چلتا بن رہا ہوں, میرے پاس اور کوئی چانس نہیں ہے کہ میں رک سکوں. اپریل میں جانے سے پہلے وہ جو یہ ینگ بچوں کو پتا ہونا چاہیے کہ جو پیٹرول کی قیمت 10 روپے گرا گئے, اور وہ کس مد میں گرا گئے, 350 ارب روپے کی وہ جو سبسڈی دے کر گئے تھے, وہ کہاں سے دے کر گئے تھے, جبکہ بجٹ تو جون میں آ چکا تھا, اینول ڈیولپمنٹ پلان تو اس سے پہلے آ چکا تھا, پیسے سارے مختص ہو چکے تھے. 350 ارب روپے وہ کس کے سر پر چھوڑ کے چلے گئے؟ اچھا وہ پیٹرول کے اندر اتنا زیادہ ڈیزاسٹر کر گئے, اس کے علاوہ جتنی وہ سبسڈیز اناؤنس کر کے گئے, 650 ارب روپے کا نقصان تو صرف وہ اپریل میں جاتے جاتے کر کے گئے. اور IMF کا جو ہم نے فیبرری کا معاہدہ کیا ہوا ہے, جس کے اکارڈنگلی ہم نے ہر مہینے 4 روپے پیٹرول میں بڑھانے تھے, ٹوٹل 30 روپے بڑھانے تھے ہر صورت میں, اور ایکسٹرا جو ٹیکسز لگانے تھے, جس میں مجھے یاد دہانی کراتی چلوں, فارماسیوٹیکل کمپنی میں را مٹیریل کے اوپر 17% ایکسٹرا ٹیکس لگایا گیا تھا جو عمران خان نے لگایا تھا, جس کی وجہ سے 300% دوائیوں کی قیمتیں ہمیں بڑھانی پڑی تھیں. یہاں پہ ہمیں یہ جاننا پڑے گا, ہمیں اپنے بچوں کو کھول کھول کے یہ باتیں بتانی پڑیں گی. ہمیں جو ڈیری کے اندر ایکسٹرا جو ٹیکسز لگائے گئے تھے, دودھ کے اوپر, دہی کے اوپر, جو عام لوگوں کی غذا ہے, چینی جو ہے جس کو پہلے ایکسپورٹ کیا گیا اور پھر امپورٹ کیا گیا, جس کی چینی کی قلت مصنوعی پیدا کی گئی اور ایک مافیا کو اس کا فائدہ پہنچایا گیا, اس کی رپورٹ آ گئی, 300 ارب روپے کا چونا اس میں لگا کر گئے. اس کے بعد انہوں نے گندم کی دفعہ یہ کیا کہ گندم جب فراہمی کرنا حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے, جس کے لیے اگر گندم پوری نہیں ہے تو آپ کو پہلے سے پتا ہونا چاہیے کہ کتنی گندم خریدنی ہے اور کب لا کے میسر کرنی ہے. انہوں نے بالکل پلاننگ کا فیلئر تھا وہ, انہوں نے ٹائملی گندم بائی نہیں کی تھی, ان کو گندم پھر اینڈ ٹائم پہ جا کے امپورٹ کرنی پڑی, جس کے اوپر یہ ایکسٹرا اب گندم جیسی چیز امپورٹ کرنی پڑی. اور جو آئل ہے, وہ کوکنگ آئل جو وہ آلریڈی ویسے ہوتا ہی امپورٹ ہے, اور وہ پھر کچھ ہوا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں انفلیشن ہوئی, قیمتیں بڑھی چیزوں کی, کچھ اس کے اثرات تھے اور کچھ ان کی نلائکی ترین کے اثرات تھے. اور وہ جو مسلسل کی نلائکی تھی جو 2018 میں چلتا ملک ہم چھوڑ کر آئے تھے نا, اس کے سہارے پہ 2 ڈھائی 3 سال تو گزر گئے. بالکل جب آ کے کلیپس کر گیا تو پھر ہم نے جا کر خود ایک کلیپس ہوا ملک اٹھایا, اپنے ذمہ لیا. وہ اس نے نہیں لیا کہ ہمیں بہت زیادہ اس سے فائدہ ہوا ہے, ہمیں نقصان ہوا ہے پولیٹیکلی. عوام نو بھی ہو رہا ہے, عوام اس سے بہت نالا ہے, ہم سے ناراض تو ہم سے ہیں. گالیاں کون کھا رہے ہیں؟ ہم کھا رہے ہیں. نقصان تو ہو رہا ہے, 2-3 پہیاں نے. جی آپ کو تو 2-3 پڑی, ہمیں روز پڑتی ہے. بہت خاطر ہماری ہو رہی ہے, کوئی فہرست جاری ہو رہی ہے, فقط وہ وقت کی روٹی کی خاطر بڑی خجل خواری ہو رہی ہے. وہ حلقے میں لگے ہیں آنے جانے, الیکشن کی تیاری ہو رہی ہے. آہو آہو آ ویلکم بیک. جی رقمہ, یہ بتائیں کہ مہنگائی تو چلو ہو گئی ہے, بٹ جو پاکستانی روپی اپنی ویلیو کھو رہا ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ, کیا یہ ویلیو جو ہے وہ واپس اسے ملے گی؟ آپ کا سوال بڑا اہم ہے, لیکن میں اکنامکس کی ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن یہ میری آبزرویشن ہے اور یہ جو میری ریڈنگ ہے تھوڑی بہت, اس سے ہمیشہ سے ماضی میں جو دیکھا جاتا ہے اور پوری دنیا میں رجحان ہوتا ہے کہ جب روپیہ جیسے گر جاتا ہے تو اس کو واپس اب 100 روپے پہ لے کے جانا شاید, یا اس کو بہت نیچے لے کے جانا, قیمتیں بہت 50% نیچے لے کے جانا اتنا ممکن نہیں ہوتا نا. پوری دنیا میں یہ اکنامکس کا ایک رائج جو فارمولا وہ یہ ہے. اس کے اگینسٹ ہوتا کیا ہے جس کے لیے حکومتیں کام کرتی ہیں, وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی معیشت کو اسٹیبل کرتے ہیں, آپ اپنی انکم بڑھاتے ہیں. جب آپ انکم جنریٹ کرتے ہیں اور وہ اس قابل بناتے ہیں لوگوں کو کہ وہ میٹ کر سکیں ان قیمتوں کو جو اب اوپر چلی گئیں. آپ پوری دنیا میں دیکھ لیں, جو ہم کووڈ میں کہتے تھے مہنگائی آئی, پاکستان میں بھی آئی, باقی ممالک کی ابھی تک اس کو تھوڑا بہت, ویسے تو برے حالات ہیں. میں لندن گئی ہوئی تھی اور میں ایئرپورٹ پہ اتری, 1 گھنٹے کے بعد مجھے ڈاکہ پڑا, ہر چیز میری لوٹ کے لے گئے وہ میرے سے. لندن میں؟ جی لندن میں, سینٹرل لندن.
किंग्स क्रॉस पे, अभी हालिया 2-3 महीने पहले मेरे साथ बहुत बड़ा हादसा हुआ। अब वहाँ पे जब मैंने पूछा कि जी, पुलिस ने कहा कि जी बिकॉज इन्फ्लेशन बहुत है, बेरोजगारी बहुत होगी, तो इसलिए हमारे इस तरह के वाकयात बहुत बढ़ गए और दिन में 12 से 15 पुलिस ने मुझे बताया, और ऊपर से मुझे बता रहे उल्टा कि 12-15 होते हैं, कोई बात नहीं, खैर आप हौसला रखें, आप अकेली नहीं है जिसके साथ ये हुआ। अच्छा, एनीवेज, बताने वाली बात ये कि उन ममालिक में क्योंकि इनकम साथ में ज्यादा है, डेली वेजेस जो हैं वो हमसे स्ट्रॉन्ग है उनकी इकोनॉमी, तो अभी तक उसको सस्टेन करें। मेरा ये ज़ाती तौर पे ख्याल है कि हमें शायद पूरी दुनिया इस पे बैठेगी और हमें कोई न्यू इकोनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर लेके आना पड़ेगा, क्योंकि जिस शिद्दत से महंगाई हुई है और तीसरी दुनिया से ज़्यादा मुतासिर हुई है और जिस तरह से रुपया गिरा है, तो हमें इसके अगेंस्ट बेसिकली हमें वी नीड टू फोकस ऑन इनकम जनरेशन। मेरा ये ख्याल है कि हमें अपने नौजवानों को इस काबिल बनाना होगा, हमें नए नौजवानों के लिए एंटरप्रेन्योरशिप मॉडल्स इंट्रोड्यूस कराने होंगे कि नौजवान पढ़ लिख कर और वैसे भी जो काम करते हैं टेक्निकल एजुकेशन में, वो पाकिस्तान के अंदर काम कर सके, इनकम जनरेट कर सके, ना ये कि ब्रेन ड्रेन होता रहे, जिसके पास 4 जमातें पढ़ ली या जिसको मौका मिला वो बाहर जाना चाहता है। तो इस चीज को रोकने के लिए हुकूमत को इनकम जनरेशन मॉडल्स लेकर आना पड़ेंगे। मेरा ये भाजी जी, तो डाकू ਤੁਹਾਨੂੰ यूके पे ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਅਸੀਂ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦੇ ਆ। अकेली थी जब जी, मैं अकेली थी। मैं एयरपोर्ट से सेंट्रल लंदन पहुंची हूँ और वहाँ पे किंग्स क्रॉस उनका सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है, वहाँ से मैंने आई हैड टू टेक अ 20 मिनट्स ट्रेन, तो वहाँ पे बहुत बड़ा फूड कोर्ट है, मैं वहाँ पे मैंने पानी लिया, मैं उनके काउंटर पे पे करी थी और वहाँ से 2 बंदे आए, वन ऑफ देम वाज होल्डिंग अ नाइफ और दे जस्ट उसके अंदर ही वो रश में भाग गए वो। जी, सामने पुलिस खड़ी थी 10 सेकंड के फासले पर, मैंने आई टोल्ड हिम, आई जस्ट रैन आफ्टर हिम एंड आई टोल्ड द पुलिस गाय कि लंदन भी तकरीबन पाकिस्तान बनने जा रहा है। नहीं, मैं अल्लाह न करे कि लंदन पाकिस्तान एक जैसा बने, क्योंकि मेरा ये आज भी मानना है कि लाहौर के लिबर्टी से किसी खातून से रात के 8 साढ़े 8 बजे कोई भी यूमाई का लाल बस्ता छीनकर बैग छीनकर भाग नहीं सकता। इस तरह नहीं, बिल्कुल उस तरह, मगर ये बड़ा एक सैड इवेंट है कि किंग्स क्रॉस और इतना बड़ा स्टेशन है। मैं यहाँ पे बयान नहीं कर सकती कि कितना ज्यादा मुझे नुकसान हुआ। पासपोर्ट चला गया, मोबाइल चला गया, ऑल माय मनी, मेरे एटीएम कार्ड्स, एवरीथिंग आई लॉस्ट। बहुत एक ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस होता है, खास तौर पे बाहर के मुल्क में अगर हो तो वैसे ही वो एक इंसान अभी पहुंचा ही और ऊपर से ये 4 घंटे सड़क पे गुजारे मैंने। ओए होए, अच्छा जी, आपने एवनफील्ड ही चली जाती एवनफील्ड तो मैं गई थी बिल्कुल डेफिनेटली। वैसे भाई मियां साहब ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਆ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਬਣਿਆ। वैसे एक चीज मुझे आप दोनों बड़ी कॉमन लगी, आप दोनों गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं। अच्छा, आप भी सर पढ़े हुए हैं, वो भी मैडम पढ़ी हुई हैं। अच्छा, माशाल्लाह जी, दोनों रावियंस हैं आप, एक्स रावियंस दोनों हैं। और आप जो हैं साहब ने मास्टर्स इन फिलॉसफी किया हुआ है और उन्होंने मास्टर्स इन साइकोलॉजी किया हुआ है। तो माशाल्लाह, ये देखे 2 पढ़े लिखे हमारे पास यंग पॉलिटिशियंस बैठे हुए हैं, दोनों एक ही इंस्टीट्यूट से पढ़े भी हुए हैं और दोनों मुख्तलिफ पार्टीज के अंदर सर्व कर रहे हैं और बड़ा जिसे कहते हैं जज्बे के साथ दोनों सर्व कर रहे हैं। सर मुझे ये बताएं, पीटीआई की फिलॉसफी क्या है? फिलॉसफी है मेन रूल ऑफ लॉ की, तो सब के लिए यकसा होना चाहिए, कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि असेंबली तहलील हो गई है और आपको बार बार कोर्ट में जाना पड़े। ये नहीं होना चाहिए कि मेरे लिए एक कानून है, आपके लिए दूसरा कानून है। ये नहीं होना चाहिए कि अमीर जो मर्जी करता फिरे और जिसका कोई सोर्स नहीं है, कोई ऐसा मामला नहीं है जो एक आम आदमी है उसको जलीलो खार होना पड़े। ये मेन इमरान खान साहब का ये फोकस है। आपके ख्याल से ये फिलॉसफी है मेन। सलमा जी, अब ये बताइए, आपने तो पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के स्पेशलाइजेशन की हुई है, तो ऐसे तो नहीं होती कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व जिस तरह आप चाह रही हैं, ये कैसे होगी रिजॉल्व? जी, हमें कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने के लिए सबसे पहले रवैये बदलने पड़ेंगे और डिज़ाइन की जो आप बात कर रहे थे, डिज़ाइन चेंज करना पड़ेगा। अब हम सिर्फ प्रोपेगेंडिस्ट सोशल मीडिया पे बिठा के और रोबोट्स की मदद से लोगों को, जो आप फिलॉसफी की बात कर रहे थे, बेसिकली इन्होंने साइकोलॉजी को प्ले किया, ओवर प्ले किया। इन्होंने बच्चों को, यंग लोग थे, प्लेटफॉर्म था एक सोशल मीडिया का जिसमें बहुत ज़्यादा यूथ थी, अट्रैक्ट हो रही थी, यूथ को एक आइडेंटिटी मिली, प्लेटफॉर्म मिला। उसका जो मिस यूज अब्यूज जितना ज़्यादा कामयाबी से इमरान खान ने किया और पीटीआई ने किया, मैं बिल्कुल इतराफ़ करती हूँ, कोई और नहीं कर सका। और वो उन्होंने जिसको एक्सप्लॉयटेशन उसकी ये की कि यंग लोगों के दिमागों के अंदर इतना झूठ भरा, इतना झूठ बड़ा, रोबोट्स पकड़े, प्रोपेगेंडिस्ट पकड़े। और सिर्फ आप देखें, अगर आप सोशल मीडिया खोल लें तो पीटीआई पूरी छाई हुई है, कौम ही कौम। महल्ले से भी, हाँ जी, छाई हुई है पीटीआई, माशाल्लाह, जिंदाबाद। लेकिन आप जब उनके आप पूछे कि जी आपकी कारकर्दगी क्या है, आपने काम क्या किया, 4 साल हुकूमत करके बाहर निकले, उन्होंने कहा जी बैरूनी साजिश हो गई, अमेरिका ने साजिश कर दी, खत लहरा दिया। तो बताना ही था कि कारकर्दगी क्या करके आया हूँ, क्यों निकाला, बताया साजिश हो गई। करते करते वो
नकवी साहब पे पहुंच चुकी है, अब एक्सपेक्टेड है कि अब आगे से अख्तर लावा निकलेगा कि उसकी साजिश में इनकी हुकूमत गिराओ। अच्छा, उससे दूसरी बात देखिए, इनके प्रॉब्लम्स हैं, कुछ इनके साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं जिनको आइडेंटिफाई करना और सामने लाना बहुत जरूरी है। इनसे अभी सवाल करेंगे ना, आप अभी पूछा भी कि इकोनॉमी का क्या मसला है, इकोनॉमी का बिगाड़ पूछा, मैंने आपके साथ सच्ची बात की, बच्चों के साथ भी, यंग लोग बेटे भाई सही बात बताओ क्या हल है, क्या किस तरह जा सकते हैं। इन्होंने कहा नहीं, मरियम बाहर से आई है, इकोनॉमी बिगड़ गई है। अब आप इस जुमले का आप देखिए मकसद क्या है कि मरियम बाहर से आई है, इकोनॉमी बिगड़ गई है। मुझे मतलब कोई किसी को भी कहे ना कि इसकी आप रेलिवेंस निकाल दें, कोई एक बंदा भी पूरे पाकिस्तान में इसके रेलिवेंस नहीं निकाल सकेगा। इसका मकसद सिर्फ ये आप लोगों का खून जलाना है? नहीं बिल्कुल। अच्छा, खून ये अपना जला रहे हैं क्योंकि ये खौफजदा हैं। इनको पता है कि अब मरियम आई है, अब चीजें रीवैम्प हो रही हैं। यंग लोगों को हम जब खोल खोल के बताएंगे कि जी पिछले 4 साल में क्या गंद घोला गया और किस तरह से लोगों हम को तो इलेक्शन में बिल्कुल नहीं जाना चाहते। एक चीज के ऊपर उधेड़ कर नहीं, इलेक्शन होगा, हम इलेक्शन लड़ेंगे और हम इलेक्शन इंशाल्लाह जीतेंगे। बाकी सब तो ठीक है, आपने इंशाल्लाह जो सिर्फ आखिरी वाले पार्ट पे कहा, आपको चाहिए था इलेक्शन होगा इंशाल्लाह। पहले एक इंशाल्लाह शुरू में, एक इंशाल्लाह एंड में, और इंशाल्लाह कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से होगा जी इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह 90 दिन के अंदर होगा। ये मैं नहीं कह सकता। चलियां ने मेरे घर दे विच लड़ाई हो गई ना यार, घर में ही। हाँ और क्या, लोग कहते ने मुल्क दे हालात खराब ने, मैं कहना मेरे घर दे हालात खराब ने। तो यार लड़ाई हो गई, आज इलेक्शन नहीं हो रहे। हाँ नहीं हो रहे और सर जेड़े होने वाले ने ओदे उत्ते बस हल्की जी मैं अपनी घर वाली नाल बहस शुरू की है। कहती मैंने तो पीपल्स पार्टी को वोट देना है। मैं क्या पीपल्स पार्टी ने तुम्हें क्या दिया है? कहते ने रोटी कपड़ा और मकान नहीं दिया। मैं को क्या बेटा नहीं दिया। मैं फिर घसोन सीधा आया मेरे मुंह दे उत्ते, उन्हें क्या वादा किया है तो देंगे। मैं क्या पता नहीं कब देंगे। मैं बच्चे ने पूछा, मैं क्या बच्चे हो किनु वोट देना जे? मैं पूरे रोब नाल कहा, कहंदे ने हम तो इमरान खान को वोट देंगे। अच्छा। मैं कहा इमरान खान ने तो की दिता है? कहंदे ने हमें उन्होंने सियासी शऊर दिया है। अच्छा। फेक कार्ड दिया है यार। वो मेरे बच्चे मैनू ही सीधे हो गए ने, कहंदे ने हमें धरना देने का शऊर दिया है। मैं क्या पुत्र घर दे विच रोटी हो तो फिर धरने का मजा आउंदा है। मैं कहने तुम्हें नून लीग ने अब्बू क्या दिया है? मैं क्या मुझे नौकरी दी है, मोटरवे दिया है और तो और एटम बम दिया है। कहंदे ने नहीं वो तो पुरानी बात है, अब नून लीग ने क्या दिया है? अच्छा। मैं क्या महंगा पेट्रोल दिया है। मैं क्या मुल्क डिफॉल्ट होने का डरावा दिया है और जितने भी पीटीआई के लोग हैं उन सबको अंदर दिया है। अभी मैं क्या मजीद काम जारी है। अच्छा। मैं पूछा बच्चों को, मैं क्या इमरान खान ने अब तुम्हें क्या दिया है? कहते ने रोशन मुस्तकबिल का दिलासा दिया है। मैं फिर अपनी बीवी ने पूछा है, मैं क्या अब तुम्हें पीपल्स पार्टी ने क्या दिया है? बस उन्हें वेलना चुके है, मारन लगी सी। अच्छा। मैं क्या लदिए बंदिए मुंह नाल दस भी पूरी कौम को सिर्फ चक्कर दिया है, वेलना वजह है। उस बाद फिर जेड़े मैनू चक्कर आए ने वो मैं जानना या मेरा जिस्म जानदा। फजूल दी लड़ाई घर दे विच भाई मैं कमा के लियाउणा है ते बच्चियां ने खाना है। भाई हुकूमत कोई होवे मैनू इस गल नाल की लगे, मैनू ते बच्चियां दी स्कूल दी किताबां चाहिदियां ने, फीसां चाहिदियां ने, घर च रोटी चाहिदी है, बिजली दा बिल चाहिदा, पेट्रोल चाहिदा। भाई साडे वाली हुकूमत कोई भी होवे ते तुहानू की दिता जी इस प्रोग्राम ने आज तक? ये देखे ना गिफ्ट मिला ना आपको। किस्मत चंगी है आज मेरे पिस्तौल च गोलियां नहीं हैं क्योंकि हुकूमत को पैसे नहीं है। यार डाकुओं दे मगर असी नहीं जा सकते। अच्छा। भाई असला जो नहीं है सर तो कोई डाकू आ जावे मैं उनकी ओ माशाल्लाह खुरम शहजाद साहब सलाह है फिल्म थोड़ी टॉप दी फिल्म है चलनी है। ओ यार लाइडे अच्छे मेहमान बुलाने ते दस दे। अच्छा। भला कौन है? कौन है? मैं तेनू पूछ रहा तुम्हें नहीं पूछ रहा। यस। मेरे लीडर दे नाल ने माशाल्लाह
24 घंटे नून लीग बाजी मेरी दी हुकूमत 10 साल है अगों। अच्छा हाँ कहना तो चाहिए नो देखे बाजी ने इंशाल्लाह किया माशाल्लाह। इलेक्शन सर फिर तैयारी कर लो। तैयारी एक तस्वीर मैंने दे दियो क्योंकि अगे तुहाडे पोस्टर छपाने ने ते एडे तुहानू मजा आएगा। हर बंदा तुहानू दसेगा भी तुहाडा पोस्टर लगा है। वाह जी वाह। मच जेल दे बाहर। मैम कहना यू हैव वन सेल्फी प्लीज। थैंक यू जी। मैं मियां साहब नू हुणे भेजना। बड़ा दलेर अफसर होया भी कमजोर हैगा थोड़ा जा। कल डाकू इनू धागे ना बन के सब कुछ एदा ले गए। सर वो बड़ा सख्त धागा हुंदा उन्हां कोलों। इट्स ओके यू डोंट नीड टू क्लैरिफाई। मैं तुड़ा सकदा सां आई नो लेकिन सर साडी ईमानदारी वेखो। मैं नाल एंड तक गया उन्हां दे नाल और मजाल उन्होंने कोई चपेड़ मारी होवे और 700 रुपया मेरे कोल सी। अच्छा उन्होंने मैं दिता उन्होंने 200 वापस कीता। अच्छा वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। अवाम का सवाल। मैडम सलमा भट्ट से मेरा क्वेश्चन है। सवाल बड़ा सिंपल सा है और बड़ा क्लैरिटी वाला है कि इलेक्शन पहले आएंगे वो या वो साहब आएंगे जो लंदन दवाई लेने गए हैं? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जरूर इस मुल्क में वापस आएंगे। वो वाहिद नहीं जी, वो पहले आएंगे, वो इलेक्शन से पहले आएंगे। और दूसरी बात ये है कि आप जितने भी पॉलिटिशियंस हैं इंक्लूडिंग एवरीवन, चाहे आप बेनज़ीर भुट्टो की बात करें, आसिफ जरदारी की बात करें, बिलावल भुट्टो की बात करें, आप नवाज शरीफ की बात करें, आप इस मुल्क की तारीख उठा के देखें, एग्जाइल की बात करें, बार बार वापस कौन इस मुल्क में आता है? एक सियासतदान ही आता है। सियासतदान ने गाली भी खाई, सियासतदान ने अंडे भी खाए, टमाटर भी खाए, बातें भी सुनी, मुश्किलात भी झेली, फिर अवाम में वापस आके कौन खड़ा होता है? मैं ओवरऑल सियासतदान की बात कर रही हूं, मैं किसी एक पार्टी की बात, मैं अक्रॉस पार्टी नहीं बिल्कुल आई एग्री विद दैट के बात बिल्कुल उन्होंने सही की है। तमाम सियासतदानों को आई एग्री विद यू। जी सवाल। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इजाज़ अहमद है। मेरा क्वेश्चन मैडम सलमा भट्ट साहबा से है। आजकल ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि आपकी गवर्नमेंट सेहत कार्ड बंद करने जा रही है। क्या आप आवाम पर ये जुल्म भी ढाने जा रहे हैं? नहीं, देखिए मैं सेहत कार्ड के बंद करने से हवाले से जुल्म की बात नहीं है। ये पंजाब सूबा वो है, यहाँ पे मोबाइल हेल्थ यूनिट्स बन गए थे। यहाँ पे सेहत कार्ड का इजरा बेसिकली मुस्लिम लीग नून ने किया था। 21 अजला में 70,000 से ज्यादा सेहत कार्ड हम बांट कर गए थे। ये बेसिकली जो एहसास प्रोग्राम है, ये बेसिकली मॉडल हमने सोशल सिक्योरिटी मॉडल बनाया था, जो इन्होंने आकर उसको उसी तरह उठा के अडॉप्ट किया था और नाम उसका एहसास रख दिया था। अच्छा, दूसरी बात ये है कि हम इस सेहत कार्ड के खिलाफ कभी नहीं थे। अब ये जो सेहत कार्ड है, अगर इसके लिए आपके पास फंड्स ही नहीं है, आपने सेहत कार्ड अनाउंस कर दिए, फंड्स रखे आपने उसके लिए, आप सिर्फ शोबदाबाजी करते हैं, आप दिखाते हैं चीजें फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, और आप अनाउंसमेंट्स कर देते हैं, बड़ी बड़ी फीते काट देते हैं, बाद में होना क्या आपको खुद भी नहीं पता। और इनके लीडर ने कहा 3 साल हुकूमत करने के बाद, मुझे तो अब समझ, इमरान खान साहब के अल्फाज हैं कि मुझे तो पता ही नहीं था कि हुकूमत कैसे चलाते हैं, मुझे तो हुकूमत में आके पता चला कि मसाइल किस तरह के हैं। बाजी ਤੁਹਾਡੇ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਆ ਮੈਂ, ਤੁਸੀਂ अज़मा बुखारी साहब तो 2 मिनट पीछे जे। मेरी बहन तो कह रही है ना कि फंड्स नहीं है, तो इंशाल्लाह बस 3 माह 90 दिन है, इंशाल्लाह ताला ये सेहत कार्ड यहीं से बहाल होगा इंशाल्लाह। जी सवाल। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शेर अफगन है। सर मेरा सवाल आपसे है, तो इंशाल्लाह अगर दोबारा पीटीआई की हुकूमत आती है पंजाब में, तो उस्मान बुज़दार जैसे सीएम बनाएंगे या कोई और दूसरा बंदा एक्टिव? ਤੁਸੀਂ अपनी सीवी ले गया ਤੁਹਾਨੂੰ बना देने। अब देखें उस्मान बुज़दार साहब ने बेहतरीन काम किया अपने दौर में, माशाल्लाह। वो बेहतरीन साबित हुए, तो पूरी पार्टी उनसे मुतमिन थी, जो यहाँ पे हमारे एमपीएस वगैरह थे। इनके इत्मीनान का लेवल देख लें। तो बात तो करना है, लीडरशिप की बात है, तो खान साहब किसी बेहतरीन अच्छे किरदार करैक्टर के हामिल को, जिसमें कैपेबिलिटी होगी, इतनी अहलियत होगी, सलाहियत होगी, और वो जानते हैं, वो अपनी टीम में जानते हैं कि मैंने एक टीम में किसको कहाँ पे खिलाना है और किस वक्त खिलाना है। और इंशाल्लाह ताला हमारे पास बड़े बड़े नगीने, बड़े बड़े हीरे मौजूद हैं अल्लाह के फजलो करम से, और पहले भी वक्त ने साबित किया। आप लोगों के जितने नगीने हीरे हमने 2018 से लेके आज तक एक्सप्लोर किए ना, इतने आई एम श्योर पता होगा, मगर आखिर में बनाना बस वही है जो खान साहब का दिल चाह रहा होगा। इनफैक्ट होता ये है कि कप्तान को पता होता है कि मेरी टीम में मैंने कब किसको कहां पे किस वक्त खिलाना है, सिचुएशन के मुताबिक। और भाई सिचुएशन के मुताबिक सिर्फ इंटरनल पॉलिटिक्स थी और कुछ और वजूहात थी जिसकी बिना पे डिसीजंस होते हैं आखिर में। और मैडम आप लोग इस बारे में कुछ नहीं बोल सकते, क्योंकि चाहे मैं कहता हूं कोई भी आ जाए दुनिया में, हमें पता है कि आप लोगों का चीफ मिनिस्टर आप लोगों की तरफ से कौन आना है।
So on one hand we have a very family politics. Alhamdulillah. Yes, and you see, آپ اس کو own up کریں, مگر it's a family politics. And on your side, it was a completely different thing. It had nothing to do with all the other things that we have been told in the last 3.5 years. کہ فلاں چھوٹا علاقہ, میں آپ کو اس کے چھوٹے, اس سے چھوٹے علاقوں سے پی ٹی آئی کے بندے ڈھونڈ کے دوں جو کہ ایم پی اے رہے ہیں 4 سال, آپ کے ساتھ اسمبلی بیٹھے رہے ہیں. بٹ یو گائز نیور لکڈ ایٹ. آج کل خاندانی سیاست, میرے خاندان, میری کوئی سیاسی لیگیسی نہیں ہے. میری خاندان میں کوئی سیاست میں نہیں تھا, نہ میں جاگیردارانہ نظام سے ہوں, نہ میں کسی انڈسٹریز کی بچی ہوں. میرے دونوں والدین کی وفات ہو چکی ہے. میں بالکل گراس روٹ لیول سے آئی ہوں, میں خود کام کر آئی ہوں. تو آپ کو ہم پارٹی لیڈرشپ میں کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ Why can't you be the next prime minister or the chief minister? انشاءاللہ. اس پہ بھی انشاءاللہ نہیں بول. نہیں, میں بیسکلی میرا بھی اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے, میرا اتنا تجربہ نہیں کہ میں ایک انڈیو قسم کی پوزیشن کے لیے. ان کو یقین ہے کہ وہ گھر سے نہیں نکالیں گے. ہمارے ایکسپیرینس تو جاب کر کے آتا ہے, کون سا کوئی. جی ہو سکتا ہے, آپ مجھے نہیں پتا what time decides and what things how. Would you mind that? I would mind that. You would mind becoming the chief minister or the prime minister? Yes, because I don't think so کہ میں بھی اس وقت اتنی کیپیبل ہوں کہ میں جا کے چیف منسٹر بن جاؤں اور میں اس پورے صوبے کا وہ حال کر دوں جو گزار نے کیا. بننے کے لیے کیا چاہیے ہوتا ہے؟ جی بالکل, آپ کے پاس پہلے تو اسمبلی میں میجورٹی ہونی چاہیے آپ کی پارٹی. اگر ہے کوئی بتائے ویسے, how do you pick a chief minister? How should one pick a chief minister? مجھے لگتا ہے کہ چیف منسٹر ہمیں سلیکٹ کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی جب ہماری پارٹی کو ہوتی ہے کہ اس کے اندر بالکل کرائٹیریا ہونا چاہیے, اور اس کرائٹیریا کے اندر ان کا سیاسی تجربہ دیکھنا چاہیے, ان کی نو دیکھنی چاہیے, منشور کے اندر ان کی کتنی ان پٹ ہے اس کو دیکھنا چاہیے, انہوں نے کون کون سے آئیڈیاز ہیں جو وہ صوبے کو کیا چلا سکتے ہیں, کیا اس اہل ہیں, کیا وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں, کیا وہ اکانومی کو سمجھتے ہیں, کیا وہ سیاسیات کو سمجھتے ہیں, کیا وہ سماجی ایشوز کے اوپر ان کی گرپ ہے, کیا وہ ایک ہولسٹک اپروچ کو لے کر چل سکتے ہیں, کیا وہ اپنی ٹیم بنا سکتے ہیں, کیا وہ لوگوں سے کو مینیج کر سکتے ہیں کام آگے. اور دوسری بات یہ کہ جو چیف منسٹر ہوتا ہے نا, اس نے بہت سارے کام شاید خود نہیں جا کے کرنے ہوتے ہیں, اسے بہت ساری چیزوں کو صرف دیکھنا ہوتا ہے, ڈائریکشن چیک کرنی ہوتی ہے, ویژن لے کر دینا ہوتا ہے, کام کروانا ہوتا ہے, آگے بہت سارے لوگوں سے مینیج کروانا ہوتا ہے. سی ایم کا ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز اس نے خود پڑھی ہو, اسی لیے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو ان کو بریف بنا کر دیتے ہیں, جو ان کو ہمیشہ ان کی جو سیکٹریز ہوتے ہیں, پوری بیوروکریسی ہوتی ہے, پورا ان کا. کا جب اتنی ہیلپ ہو جائے تو پھر تو آپ کو بھی ہونا چاہیے. آپ کیوں ایسا سوچتی ہیں کہ آپ نہیں بن سکتی؟ میں ایم پی اے بنی ہوں نا. ہاں تو بس آپ پھر چیف منسٹر بن سکتی ہیں. میں ایم پی اے بننے کے ایسے میں ایم پی اے بن گئی. نہیں تسی سی ایم صاحب بنو گے, آج ایسی تنوں بنا کے بھیجنا ہے. تو بھائی حمزہ صاحب, یہ شہباز شریف صاحب کے علاوہ کوئی ہے بندہ؟ مجھے بتائیں حمزہ صاحب کے یا شہباز شریف صاحب کے بننے میں قباحت کیا ہے, مجھے وہ بتائیں. کوئی قباحت نہیں, لیکن تیسرا مگر ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کیوں نہیں؟ پہلی فیمیل چیف منسٹر ہوں گی آپ, سلمہ بٹ صاحبہ. چیف منسٹر آف پنجاب انشاءاللہ مریم نواز ہوں گی. کلیمانی کا آغاز کرتے ہیں. سر بتا دیجئے, ایک بایوگرافی لازمی پڑھنی ہے, کس کی بایوگرافی پڑھنا چاہیں گے آپ؟ آپشنز آپ کے پاس ہے, جناب آصف زرداری اور مولانا فضل الرحمان. بڑا مشکل کوسچن ہے ویسے یہ, چلو مولانا کو دیکھ لیں. یہ بتائیں, ایک لفٹ کے اندر انٹر ہوئے ہیں, 3 لوگ موجود ہیں, ایک کے ساتھ سیلفی ہے, ایک کو اسمائل ہے, اور ایک کو کہنا ہے کہ میرے خیال سے آپ کا فلور آ چکا ہوا ہے. اب آپشنز آپ کے پاس ہے, مراد راس, میاں اسلم اقبال صاحب اور فیاض الحسن چوہان. تو سیلفی کس کے ساتھ ہے؟ چوہان صاحب. مسکرا کے کس کو دیکھ رہے ہیں؟ اسلم. اور فلور آ چکا ہوا ہے obviously مراد راز صاحب کا. چاند پہ جا رہے ہیں, کسی کو ساتھ لے کے جانا ہے, جس کو لے کے جائیں گے ان کو چاند پہ ہی چھوڑیں گے. although you will come back. تو کس کو چاند پہ چھوڑ دینا چاہتے ہیں آپ؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں جناب چودھری پرویز الہی اور جناب عثمان بزدار. چوہی صاحب کو چھوڑائیں گے. چوہی صاحب کو چھوڑائیں گے آپ چاند پہ. جو سملیاں تڑوانیاں تڑوالیاں ان کا تو کام دیتا ہے. ٹائٹینک پہ جا رہے ہیں, 2 VIP پاس ہیں, ایک اپنا ہے, دوسرے پہ کسی اور کو ساتھ لے کے جا سکتے ہیں. کس کو ٹائٹینک پہ اپنے ساتھ لے کے جائیں گے؟ آپشنز آپ کے پاس ہیں ڈاکٹر شیری مزاری اور ماہرہ خان. شیری ٹھیک ہے. ڈاکٹر شیری مزاری ڈوبتی کشتی میں سوار ہیں, 2 لائف جیکٹس آپ کے پاس ہیں, ایک اپنی ہے, دوسری دے کر آپ نے کسی کی جان بچانی ہے. وہ دوسری لائف جیکٹ آپ کس کو دے رہے ہیں؟ آپشنز ہیں مونس الہی اور زین قریشی. زین قریشی کو دے دی ہے لائف جیکٹ. مونس الہی صاحب رہ گئے ہیں. دیکھ لیا آپ نے سلمہ, آپ نے بھی ایک بایوگرافی پڑھنی ہے, کس کی بایوگرافی پڑھنا چاہیں گی آپ؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں زلفی بخاری اور ڈاکٹر شہباز گل. شہباز گل کی آخر پتہ تو چلے کیا چاہتا ہے. ڈاکٹر شہباز گل صاحب کی لفٹ کے اندر انٹر ہوئی, 3 لوگ موجود, ایک کے ساتھ سیلفی, ایک کو اسمائل اور ایک کو کہنا ہے کہ میرے خیال سے آپ کا فلور آ چکا ہوا ہے. آپشنز ہیں عظمہ بخاری, ہنا پرویز بٹ اور رانا ثناءاللہ. سیلفی کس کے ساتھ ہے؟ رانا ثناءاللہ کے ساتھ. مسکرا کے کس کو دیکھ رہی ہیں؟ ہنا کو. ہنا کو. اور فلور آ چکا ہوا ہے عظمہ بخاری صاحبہ کا. یہی آپشن ہے.
अज़मा बुखारी ऑप्शन थी और अज़मा बुखारी का ही आपने इंतखाब किया। और दीवार भी हो ही नहीं। मेरी बड़ी हैं, मैं उनकी बहुत इज्जत करती हूँ, उनका मुझसे बहुत ज्यादा ये तजुर्बा आप इसकी बातों में जाए लड़ाने के लिए करता है। नहीं आप नहीं लड़ा नहीं सकते, मेरे दिल में बहुत इज्जत है। नहीं बिल्कुल है। ये बताइए, चांद पे आप भी जा रही हैं स्पेस रॉकेट में, किसी को साथ लेके जा सकती हैं, जिसको लेके जाएंगी उनको वहीं छोड़ाएंगी, ऑल्दो यू विल कम बैक, तो किसको चांद पे छोड़ देना चाहती हैं आप? ऑप्शंस आपके पास हैं जनाब इसहाक डार साहब और जनाब शाहिद खाकान अब्बासी। चांद पे जो छोड़ के आना इसहाक डार साहब। इसहाक डार साहब को चांद पे छोड़ दिया है, अब्बासी से वापस आ गए। ये बताइए, टाइटैनिक पे आप भी जा रही हैं, 2 VIP पास हैं आपके पास, एक अपना है, दूसरे पे किसी और को साथ लेके जा सकती हैं, किसको टाइटैनिक पे अपने साथ लेके जाना चाहेंगी? ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं शेख रशीद साहब, मौलाना फजलुर रहमान और हुमायूं सईद। हुमायूं सईद साहब भी हैं। ठीक है, हुमायूं सईद साहब आप होंगे जो जाएंगे, शेख रशीद साहब और मौलाना फजलुर रहमान रह गए हैं। डूबती कश्ती में सवार हैं, 2 लाइफ जैकेट्स आपके पास हैं, एक अपनी है, दूसरी आपने किसी और को देनी है। वो दूसरी लाइफ जैकेट आप किन को दे रही हैं? ऑप्शंस आपके पास हैं जनाब मियां शहबाज शरीफ और मोहतरमा मरियम नवाज। मैं लाइफ जैकेट मरियम नवाज को इसलिए दे दूंगी कि शहबाज शरीफ को बहुत अच्छी स्विमिंग आती है। मरियम नवाज साहबा ले गई हैं, शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर रह गए हैं, उनको नहीं मिली लाइफ जैकेट फिलहाल। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया एंड बेस्ट ऑफ लक टू बोथ ऑफ यू। थैंक यू सर। तुझे देखा तो